वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है खैरियत से होंगे। आज नए व्लॉग में बात करते हैं दहशतगर्दी की। खैबर पख्तूनख्वा दहशतगर्दी की लपेट में है और सूबे के अंदर दहशतगर्दी बढ़ रही है। पुलिस के जवान शहीद हो रहे हैं, लेकिन यहाँ पे हमें कोई हिकमत अमली नज़र नहीं आती कि कैसे दहशतगर्दों का मुकाबला किया जाएगा। क्या सिर्फ दहशतगर्दी को इस तरह निपटा जाएगा कि हमारे जवान जो हैं वो गोलियां खा के शहीद होते रहें, या जो धमाके हों उनके अंदर शहीद हो जाएं। अभी तक हमें कोई इस किस्म की हिकमत अमली तो नज़र नहीं आ रही जिससे दहशतगर्दी कम हो। अलबत्ता ये नज़र आ रहा है कि दहशतगर्दी के वाक़यात में मुसलसल इजाफ़ा हो रहा है। आज बात करेंगे 2025 में दहशतगर्दी की क्या सूरत हाल थी, दहशतगर्दी में कमी हुई, ज़्यादा वाक़यात हुए, ये तमाम सूरत हाल आपके सामने रखेंगे। आईजी खैबर पख्तूनख्वा जुल्फ़िकार हमीद साहब जो हैं, उनका जो मैं फ़ोकस देखता हूँ तो वो इस हवाले से वो कोशिश कर रहे हैं कि किसी तरीके से ज़्यादा फ़ंड्स लिए जाएं, और उनका ये ख़्याल है कि जब तक इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप नहीं होता और बेहतर इक्विपमेंट नहीं आते, असला नहीं आता, उस वक्त तक वो पुलिस को मुकम्मल तौर पर फराहम नहीं किया जाता, दहशतगर्दी कम नहीं होगी। अगर यही सूरत हाल रही तो मुझे महसूस ये हो रहा है कि आने वाले 2026 और 27 के दौरान भी हमारे पुलिस शहदा की तादाद इसी तरह बढ़ती रहेगी, क्योंकि कोई इस तरह की हमें समझ नहीं आ रही मामलात की कि पुलिस को बचाया भी जाए, उनकी शहादतें भी कम हो और साथ में दहशतगर्दी के जो वाक़यात हैं वो भी कम हों। बहरहाल आज इससे पहले कि मैं डिटेल में जाऊँ, आपसे वही रिक्वेस्ट कि चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलिएगा। खैबर पख्तूनख्वा में 2025 के दौरान 1588 दहशतगर्दी के वाक़यात रिपोर्ट हुए हैं, जिनमें सबसे ज़्यादा दहशतगर्दी जो है वो बन्नू में रिकॉर्ड हुई। 400 के करीब वाक़यात हुए हैं बन्नू, सिर्फ एक डिस्ट्रिक्ट के अंदर 400 वाक़यात। शुमाली वज़ीरिस्तान ज़म-अज़ला में टॉप पे है, 181 वाक़यात। ये बात बड़ी वाज़ेह है कि बन्नू और शुमाली वज़ीरिस्तान ये एक दूसरे के साथ करीब हैं और साथ में हैं। फिर जनूबी वज़ीरिस्तान में, जो शुमाली वज़ीरिस्तान के करीब है, 102 वाक़यात रिकॉर्ड किए गए हैं। वही जो जनूबी वज़ीरिस्तान है वो उसकी सरहद फिर जो है DI खान के साथ मिलती है। दहशतगर्दी की ये जो लहर थी, इसमें 502 एहलकार व शहरी यानी 502 के करीब लोग शहीद हुए। बताया जाता है कि 248 दहशतगर्दों को भी मारा गया। इस दौरान अगर हम देख लें तो ख़ुदकुश हमले भी हुए, टारगेट किलिंग भी हुई और धमाके भी हुए। 8 ख़ुदकुश हमले रिकॉर्ड हुए कि 8 ख़ुदकुश हमले हुए, 116 टारगेट किलिंग्स के वाक़यात थे, जिनमें हमारे इदारों के यानी फोर्सेस के, पुलिस के और आम लोगों को टारगेट करके 116 के करीब उनको टारगेट किया गया। 35 के करीब IDs जो थी, आजकल ज़्यादातर जो मामलात हो रहे हैं वो दहशतगर्दी जो होती है IDs के ज़रिए की जाती है, यानी ID नस्ब कर दी जाती है, फिर उसको उड़ा दिया जाता है। 35 जो IDs थी उनको नाकारा बना दिया गया, लेकिन 72 जो IDs थी वो मतलब ये है कि वो वाक़यात कामयाब हुए। उसके अंदर फिर ज़ाहिर है कि शहादतें भी हुईं। माली मुआवनत भी इसमें जारी रही, यानी दहशतगर्दों को कोई तो माली मुआवनत करता है ना, कोई पैसे फराहम करता है, फैसिलिटेट करता है। 30 के करीब मुकदमात दर्ज हुए हैं। बम धमाके और उसके हवाले से जो धमाका खेज़ मवाद है वो भी नाकारा बनाया गया है। इन वाक़यात में यकीनन हमारे जवान भी शहीद होते रहे हैं जब ये इस किस्म के वाक़यात IDs के होते हैं।
247 دستی بم ناکارہ بنائے گئے ہیں، 133 کے قریب دستی بم مختلف واقعات میں دھماکے کے لیے استعمال ہوئے ہیں، 70 راکٹ شیلز ناکارہ بنائے گئے ہیں۔ اسی طرح بارودی سرنگیں بھی ناکام بنائی گئی ہیں، لیکن بعض بارودی سرنگوں کے دھماکے بھی ریکارڈ ہوئے ہیں۔ جو نیا ایک چیز سامنے آئی وہ صوبے کے اندر یہ جو ڈرون اٹیک ہیں اس کے حوالے سے بتایا جاتا ہے کہ کوئی بنو میں صرف ایک ڈویژن میں کوئی 150 کے قریب ہوئے ڈرون سے حملے ہوئے، اور کوئی 300 کے قریب بتایا جاتا ہے کہ یہ جو ناکام بھی بنائے گئے ہیں۔ بڑے پیمانے پر اگر آپ یہ دیکھتے ہیں کہ یہ سلسلہ چل رہا ہے۔ اب اس کے ساتھ ساتھ جو فورسز ہیں، یقیناً ہمارے اس میں فوجی جوانوں کا حصہ اس میں نہیں ہے، وہ الگ سے ان کی شہادتیں بھی ہوئی ہیں، اور اس وقت جو صورتحال ہے میں آپ کو تھوڑا سا اس کے اندر بتا دوں کہ تیرا کے اندر کارروائی جاری ہے، شمالی وزیرستان کے اندر کارروائی جاری ہے، جنوبی وزیرستان میں کارروائی جاری ہے، ٹانک میں کارروائی جاری ہے، لکی کے اندر بھی جو ہے دہشت گردوں کے خلاف آپریشن ہو رہے ہیں، ڈی خان کے اندر بھی کارروائی ہو رہی ہے۔ تو تقریباً ہمارا جو صدرن ریجن ہے اس کے اندر یہ جو مکمل طور پہ وہاں پہ آپ یہ سمجھ لیں کہ صورتحال جو ہے وہ خراب ہے۔ یہ اس کے ساتھ ساتھ کچھ بتہ خور اور جو قبضہ گروپ ہیں ان کے خلاف بھی پولیس نے کافی کارروائیاں کی ہیں، ان کی تفصیل بھی میں کوشش کروں گا کہ جو ہی مجھے وہ ملتے ہیں میں وہ بھی آپ کے سامنے رکھ لوں گا۔ لیکن معاملہ یہ ہے کہ ایک طرف تو آپریشنز ہو رہے ہیں، دوسری جانب جو ہے صوبائی حکومت جو ہے وہ تھوڑی سی ریلیکٹنٹ ہے، وہ مکمل طور پہ کوآپریٹ نہیں کر رہی۔ یعنی اگر ہم یہ کہہ دیں کہ سیاسی طور پر مثال کے طور پر جو سیاسی صورتحال ہے اس میں جو صوبائی حکومت ہے اس کی جانب سے تعاون نہیں ہے سیاسی طور پہ۔ پولیس جو ہے وہ ظاہر تعاون کر رہی ہے تو شہادتیں بھی ہو رہی ہیں۔ اب لکی مروت میں دیکھیں نا، میں بتا رہا تھا آپ کو جنوبی اضلاع کا، تو لکی مروت میں جھڑپ ہوئی ہے گزشتہ روز، یعنی جمعے کے روز۔ تو کمانڈر ہیں مولوی نصرت سمیت 6 دہشت گرد ہلاک ہوئے ہیں۔ سی ٹی ڈی بنو ریجن کو سنگین مقدمہ میں مطلوب کمانڈر نصرت کے سر کی قیمت 25 لاکھ روپے مقرر کی گئی تھی۔ تختی خیل میں پولیس اور سی ٹی ڈی کا فتنۃ الخوارج کے خلاف مشترکہ کارروائی کلیئرنس آپریشن جاری تھا۔ یہ جو مطلوب تھا مولوی نصرت، اس سمے 6 دہشت گرد مارے گئے ہیں۔ تو یقیناً اگر آپ دیکھیں تو میں آپ کو جیسے بتا رہا تھا کہ تقریباً پورے صوبے کے اندر یہ کارروائیاں جاری ہیں، ہر گھنٹے میں جو ہے نا آپ کو نظر آئے گا کہ آپریشن ہو رہے ہیں، اور کوئی ایسا ایریا نہیں ہے جہاں پہ کارروائیاں نہ ہو رہی ہوں۔ البتہ کوئی بڑا آپریشن اس طرح نہیں ہوا۔ کہا جا رہا ہے کہ تیرا میں لوگوں نے خود ہی انہوں نے یہ فیصلہ کیا جرگے نے کہ ہم لوگ وہاں سے وڈرا ہو جائیں گے اور ہم جو ہے یہ علاقہ خالی کر دیں گے تاکہ یہاں پہ کارروائیاں کی جا سکیں۔ بہرحال ایک جنگ ہے، اور جنگ میں شہادتیں بھی ہوتی ہیں اور دہشت گرد بھی مارے جاتے ہیں، لیکن امن کے لیے یقیناً یہ ایک بڑی قربانی دی جا رہی ہے۔ آج کے لیے اتنا ہی، انشاءاللہ اگلے ولاگ میں آپ سے ملاقات ہوگی۔ اپنا خیال رکھیے، اپنے اہل خانہ کا خیال رکھیں، مجھے اجازت دیں، اللہ حافظ۔